बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के इस प्रोग्राम में हम नेशनल इशू ट्रांसजेंडर एक्ट के हवाले से बात करने जा रहे हैं। हमारे साथ हमारे मेहमान हैं जनाब मोहतरम सैयद ज़ीशान अख्तर साहब। आप डॉक्टर मोहम्मद वसीम अख्तर साहब के भाई हैं और जमात इस्लामी सूबा पंजाब जनूबी के नायब अमीर हैं और ज़िला बहावलपुर से जमात इस्लामी के अमीर हैं और आजकल उम्मीदवार हैं सूबाई हल्का PP 254 से जमात इस्लामी के। जी ज़ीशान साहब, जमात इस्लामी पाकिस्तान आजकल ट्रांसजेंडर एक्ट के हवाले से सोसाइटी के मुख्तलिफ़ तबकात को मोबलाइज़ कर रही है और इसी हवाले से जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद ख़ान साहब एक तरमीमी बिल भी ला रहे हैं। तो ये ट्रांसजेंडर एक्ट है क्या? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बहुत मशकूर हूँ आपका कि आपने इस अहम मौजू पर आज गुफ्तगू के लिए मुझे मदऊ किया है और आपके इस चैनल के तवस्सुस से इंशाअल्लाह उम्मीद है कि जो ट्रांसजेंडर एक्ट इस वक्त कौमी असम्बली से पास होने के बाद ज़ेर बहस है सेनेट के अंदर, और जो अगला महीना है ये बहुत अहम है। अक्टूबर के महीने में ये बहस के बाद मुस्तकिल पाकिस्तान के कानून का हिस्सा बनने जा रहा है और इस एक्ट के हवाले से हम गुफ्तगू आज करेंगे। ये मौजू इसलिए भी बहुत अहम है कि इस एक्ट के बारे में पब्लिक के अंदर कोई अवेयरनेस नहीं है और एक आम परसेप्शन ये है कि ट्रांसजेंडर जो बुनियादी तौर पर हमारे माशरे का वो पिसा हुआ और नेगलेक्टेड जो तबका है कि जिसे हम ख्वाजा सरा कहते हैं, इनके हकूक़ के हवाले से ये एक्ट जो है वो पेश किया गया है और ये जुलाई 2018 के अंदर उस वक़्त की कौमी असम्बली के अंदर पेश किया गया। मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट थी और इसको पेश करने वाले जो मेंबर कौमी असम्बली थे उनका ताल्लुक़ पीपल्स पार्टी से था और उसके बाद इस एक्ट के ख़िलाफ़ जो आवाज़ उठी उस असम्बली के अंदर वो मौलाना मोहम्मद अब्दुल अकबर चित्राली साहब की थी। बुनियादी तौर पर ये एक्ट पेश तो हुआ है कि ये ट्रांसजेंडर जो ख्वाजा सरा हैं उनके हकूक़ की तहफ़्फ़ुज़ के लिए है, लेकिन जब इसकी तफसीलात पढ़ने वालों ने पढ़ी हैं तो उससे ये पता चला कि ये एक बहुत बड़ा फ्रॉड है और हमारी पाकिस्तान की सोसाइटी के साथ, इसके माशरती अक़दार के साथ और इस्लामी पर्सपेक्टिव के अंदर भी ये एक बहुत ही ख़तरनाक बिल है और अगर खुदा न खास्ता ये सेनेट के अंदर से पास हुआ तो हमारे माशरे की जो अमूमी इक़दार हैं उनको एक बहुत बड़ा ख़तरा लायक होगा और ख़ानदानी निज़ाम हमारा वो स्टेक पे लग जाएगा। और ये पूरा जो एक्ट आया है इसके पीछे जो जहन साजी है या इसके पीछे जो इसको लाने वाला मुहर्रिक बना है तबका, वो बुनियादी तौर पर मगरिब का परवरदा है और ये मसाइल और ये इश्यूज़ ये मगरिब की उस सोसाइटी के अंदर मौजूद हैं। एक इस्लामिक सोसाइटी के अंदर इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। तो ये एक्ट जो है इस वक्त ज़ेर बहस है और सेनेट के अंदर आया है। सेनेटर मुश्ताक अहमद ख़ान साहब ने इस एक्ट को जब पढ़ा तो उन्होंने इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई है और इसी के ऊपर आज हम गुफ्तगू इंशाअल्लाह करेंगे और हम इस पर नाज़रीन को भी एतमाद में लेंगे और हमारी ये ख्वाहिश भी होगी कि इसकी ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस आए ताकि ये एक्ट जो है ये इस असम्बली से और इस सेनेट से पास ना हो और पाकिस्तान का, इस्लाम का और हमारे माशरे का एक पूरा जो सिस्टम है वो डिस्टेबलाइज ना हो। ये ट्रांसजेंडर एक्ट के हवाले से जो तरमीमी बिल पेश किया जा रहा है या इसके हवाले से जो बातें हो रही हैं, इसमें असल में जो ट्रांसजेंडर हैं उनके ऊपर इसके क्या असरात हैं? अच्छा, इसमें हम पहले बुनियादी बात ये तय कर लेते हैं कि ट्रांसजेंडर हम किसे कह रहे हैं। ट्रांसजेंडर जो है वो माशरे का वो तबका है जिसे हम अमूमी तौर पर ख्वाजा सरा कहते हैं, जिनकी जिन्स का और सेक्स का तयन मुमकिन नहीं होता और ये ज़ाहिर है कि अल्लाह रब्बे रहमान की मखलूक है, अल्लाह ताला की बेशुमार मखलूक़ात हैं, उसने अशरफुल मखलूक़ात के तौर पर इस इंसान को पैदा किया है और मर्द और औरत की सूरत में पैदा किया है, लेकिन ये उसकी मशीयत है कि उसने इसमें एक और मखलूक, वो इंसान है लेकिन पैदाइशी तौर पर जब इस दुनिया में आते हैं तो उनकी सेक्स का तयन मुमकिन नहीं होता, उनके अंदर आज़ा के अंदर मुकम्मल आज़ा नहीं है और इस बुनियाद के ऊपर जब उनकी सेक्स का और जिन्स का तयन नहीं होता तो उनको
ट्रांसजेंडर कहा जाता है, लेकिन ये इस्तिलाह भी जो है ट्रांसजेंडर की, ये भी क्वेश्चनेबल है। जो दुरुस्त इस्तिलाह इसकी इस्तेमाल होगी वो इंटरसेक्स है। इंटरसेक्स जो है वो मखलूक है, और इस वक्त जो बिल पेश हुआ है इस पर तो हम बात करेंगे, लेकिन इस वक्त जो इस तबके की हालत है वो मिजरेबल भी है और काबिल रहम भी है, क्योंकि ये वो तबका है कि जो माशरे के अंदर अच्छी निगाह से नहीं देखा जाता, जिनका मजाक उड़ाया जाता है, जिनकी तज़हीक की जाती है, और ये बेचारे जो हैं वो माशरे के धुतकारे हुए लोग हैं जो अपने पेट को पालने के लिए ऐसी हरकत और ऐसे एक्ट करते हैं, ऐसे बिहेव करते हैं कि जिससे लोग जो है वो उससे खुश भी होते हैं, और उनको जो है वो माशरे के अंदर को काबिल कदर मुकाम भी अता नहीं किया जाता। और इसीलिए ये वो लोग हैं कि जो माशरे के अंदर जो मुख्तलिफ जॉब्स हैं या जो माश के हसूल के ज़राए हैं उसके अंदर भी इनका कोई मुकाम नहीं है, और इनको जो है वो इज़्ज़त की निगाह से नहीं देखा जाता, तहकीर की निगाह से देखा जाता है। ये एक अपना अलमिया है। और इसमें मैं थोड़ी सी अगर बात करूं, बात तवील ना हो, तो जो पिछले अरसे के दौरान कोविड आया है, कोविड के अंदर ज़ाहिर है कि सोसाइटी ने, अहले सरवत अफराद ने, खुद गवर्नमेंट ने जो अपने वसाइल हैं वो उन लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की है, उन लोगों को रिलीफ देने की कोशिश की है जो माशरे के सारे वॉक ऑफ लाइफ के लोग थे। लेकिन इस मौके पर भी ये ट्रांसजेंडर बुरी तरह निगलेक्ट किए गए। मुझे खुद ज़ाती तजर्बा हुआ है, भावलपुर के अंदर एक दो मुकामात पर इनकी रिहाइशें हैं। मैं जब वहाँ गया तो लिटरली उन्होंने रोना शुरू कर दिया, और उन्होंने कहा कि हम कई दिन के फाके से यहाँ बैठे हैं, हम तक कोई नहीं पहुँचा। ज़ाहिर है कि जो उनके ज़राए आमदन थे वो बंद कर दिए गए, शादी ब्याह की महफिलें बंद हो गई, अमूमी तौर पर वहाँ जाते हैं, और उनका कोई पुरसान हाल नहीं था, और इंतहाई कसम पुरसी की हालत में वो अपनी ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर थे। हमने उन तक राशन पहुँचाया, वो इंतहाई मशकूर हुए, और उसके बाद उन्होंने अपने तौर के ऊपर जब भी कहीं हमारा कोई प्रोग्राम जमात का होता है तो वो खुद पहुँचते हैं और कहते हैं कि हम आपके साथ स्टैंड करेंगे, आपकी हक में आवाज़ बुलंद करेंगे, आपके लिए हम कैंपेन करेंगे, इसलिए कि कोई और नहीं आया, आप लोग हमारे पास आए हैं। तो बुनियादी तौर पर इसको समझने की ज़रूरत है कि ये इंटरसेक्स है, ट्रांसजेंडर नहीं है। इस इस्तिलाह ने भी जो है वो बहुत ज़्यादा हमें ट्रबल और मुश्किल के अंदर डाल दिया है। ये ट्रांसजेंडर एक्ट के हवाले से जो है सोसाइटी के ऊपर इसके असरात, स्पेशली जो बात आ रही है कि इसका कानून विरासत के हवाले से, जो कि इस्लामी शरिया के हवाले से कानून विरासत दिया गया है, उसके हवाले से और ख़ानदानी निज़ाम के ऊपर इसके क्या असरात मुरतब हों। अच्छा, हम इसको ना इस तरह समझने की कोशिश करते हैं कि एक तो मैंने आपके सामने बात की है कि एक पैदाइशी तौर पर एक इंसान है, उसके अंदर नुक्स है, अल्लाह की मशीयत है, और उसकी बुनियाद के ऊपर वो ट्रांसजेंडर या इंटरसेक्स है। ये बिल्कुल दुरुस्त तारीफ है। एक्ट जो है असल में इसको समझने की ज़रूरत है। एक्ट के अंदर जो मुजव्वज़ किया गया है उसके अंदर ट्रांसजेंडर की 3 डेफिनेशंस की गई। पहली डेफिनेशन बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन जो दूसरी और तीसरी डेफिनेशन है बुनियादी तौर पर फसाद का सबब हुआ है। दूसरी डेफिनेशन ये है कि एक इंसान के जो फिजिकली मर्द है उसके अंदर कोई कमी और कोताही नहीं है, लेकिन किसी हादसे के नतीजे में या किसी मेडिसन के इस्तेमाल के नतीजे में उसकी जो मर्दाना खसूसियत है वो डिप्रेस हो गई है, ख़त्म हो गई है, जिसकी बुनियाद के ऊपर तारीफ़ ये की गई है कि ऐसा मर्द कि वो उसके जज्बात भी हैं, उसकी फ़िज़िकल अपीयरेंस भी है, बायोलॉजिकल जो उसका ढांचा है, उसका जिस्म है, वो एक मर्द है, लेकिन हादसे के नतीजे के अंदर मर्दाना सलाहियत उसकी ख़त्म हुई। तो ये एक्ट ये कहता है कि वो भी ट्रांसजेंडर है। ये उसकी दूसरी डेफिनेशन है। तीसरी डेफिनेशन जो इस एक्ट के अंदर तजवीज़ की गई है कि उसको भी ट्रांसजेंडर कहा जाए कि जो फिज़िकली बिल्कुल एक सेहतमंद मर्द है, और एक औरत के जो पैदाइशी तौर पर औरत है, बिल्कुल कोई उसके अंदर मेडिकल नुक्स नहीं है, कोई जिस्मानी नुक्स नहीं है, ना मर्द के अंदर ना औरत के अंदर, लेकिन अचानक वो ये कहे कि मुझे ख्यालात जो है, मर्द मसला मर्द है, वो ये कहे कि मुझे ख्यालात जो है वो औरत के आने लगे हैं, मुझे औरत के कपड़े अच्छे लगते हैं, मुझे अपने आप का मर्द होना मुझे पसंद नहीं है, और इस बुनियाद के ऊपर वो ये कहता है या कहती है कि भाई मेरी जो जिन्स शनाख्ती कार्ड के ऊपर लिख दी गई है, मैं इसके ऊपर कंफर्टेबल नहीं हूँ, मेरी जिन्स तब्दील कर दी जाए, मेरी जेंडर तब्दील कर दी जाए। ये एक्ट कहता है कि वो भी ट्रांसजेंडर है, हालांकि फिज़िकली वो बिल्कुल एक मर्द है। औरत अगर है तो वो जाके ये क्लेम करे कि जी मैं
मर्द की तरह सोचने लग गई हूँ। मर्दों में बैठना मुझे अच्छा लगता है, मेरे एहसासात, पहनना, कपड़ा, सोचना ये मर्दाना हो गया, लिहाजा मेरी जो सेक्स है, मेरी जेंडर जो है उसको तब्दील कर दिया जाए। तो ये तीसरी तारीफ है कि उसको भी ट्रांसजेंडर करार दिया जाए। ये जो तीनों तारीफें हैं, इसमें पहली तारीफ और पहली डेफिनेशन तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन जो बाकी दो हैं ये वो बुनियादी फसाद है कि जिसने एक बहुत बड़े फसाद का रास्ता खोलने का ये पूरा साजो सामान किया गया है। मैं आपको एक दो चीज़ें उसके अंदर बताता हूँ। यानी पहली बात तो ये है कि ये इतना ख़तरनाक है कि ये जो यूरोप के अंदर आज मर्द मर्द से शादी करता है, औरत औरत के साथ शादी करती है, जिसे हम जिन्स परस्ती कहते हैं, होमोसेक्सुअलिटी कहते हैं, ये उसका कानूनी रास्ता खोला जा रहा है पाकिस्तान के माशरे में, कि जहाँ इसका तसव्वुर मौजूद नहीं है, ना माशरती इक़्तिदार की बुनियाद पर, ना हमारी मशरकी रवायात इसकी इजाज़त देती हैं, और सबसे बढ़कर हमारा दीन मुस्लिम दीन हनीफ जो है वो इसके बारे में इजाज़त देता है या इसको बारे में इंसान को सोचने पर मजबूर करता है। तो ये बराह रास्त जो इस वक्त क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन है, जो मगरब की तहजीब है, उसका ये बराह रास्त हमला है हमारे माशरती निज़ाम के ऊपर। इस बात को समझने की ज़रूरत है, और ये वो जो दो तारीफ़ें हैं उसकी बुनियाद के ऊपर अगर ये कबूल कर लिया गया, उसके नतीजे में होगा क्या, जो आपने सवाल उठाया है। तो इसमें जो सबसे बड़ा मामला हमें विरासत के मामले में आएगा कि जब एक औरत जो है वो अपने आप को क्लेम करती है कि मैं औरत नहीं मर्द हूँ, और उसके शनाख्ती कार्ड पे उसको मर्द डिक्लेयर कर दिया जाता है, तो विरासत का मसला वहाँ से शुरू हुआ। इसलिए कि कुरान ने तो मर्द और औरत के हिस्से मुतय्यन कर दिए हैं, और ये आखिरत तक मुतय्यन रहने हैं, किसी को भी इसके अंदर इजाफा या कमी का इख्तियार नहीं है। इस सूरत हाल के अंदर तो पूरी इक्वेशन चेंज हो जाएगी, हकूक जो है वो लोगों के, विरासत जो है उसकी तकसीम उसकी सारी उल्ट जाएगी। फिर जो हम जिन्स परस्ती को फ़रोग मिलेगा उसके नतीजे के अंदर देखिए कि कितना बड़ा फसाद होगा। यानी एक मर्द जो है जब वो डिक्लेयर कर देगा कि जी मेरी तबीयत और मेरा मिजाज और मेरे जज्बात ऐसे हैं कि मुझे औरत डिक्लेयर किया जाए, तो वो मर्द होते हुए ये इस्तेहकाक रखेगा कि जहाँ ख़वातीन इकट्ठी होती हैं, उनकी प्राइवेसी है, उनकी मॉडेस्टी है, उसको वो चैलेंज करेगा, वहाँ हो जाएगा। जैसे आप देखते हैं कि पब्लिक मुकामात पर या अमूमी तौर पर हमारे माशरे के अंदर ख़वातीन के वज़ू खाने, ख़वातीन के वाशरूम अलहदा हैं, वो वहाँ बिला रोक ठोक जाएगा। इसी तरह जो शॉपिंग के मामलात हैं, इसी तरह जो और महफिलें हैं निजी, जिसके अंदर ख़वातीन का जो है वो एक पर्दे का मामला भी होता है, एक वक़ार का, इज़्ज़त का मामला भी होता है, वो सारा स्टेक पे लग जाएगा। तो इससे जो माशरे में बिगाड़ पैदा होगा और जो फसाद पैदा होगा, ये बड़ी अहम बात है। इसलिए इसके बारे में जो है वो तरमीम पेश की गई है। इस हवाले से आपने कहा कि ये क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन या मगरबी तहजीबी एक जलगार है जो इस माशरे के ऊपर की जा रही है, तो इसको थोड़ा सा वजाहत से बताएंगे कि किस तरह से इसका जो है वो मगरबी तहजीब जो है उसकी जलगार हमारे माशरे पर असर अच्छा, इसमें मैं आपके सामने बयान करता हूँ। देखिए कि ये कोई पहला बिल नहीं है, ये गुज़िश्ता 4-5 साल से पै दर पै उन अहकामात और उन कह लीजिए कि जो हमारी माशरी इक़दार भी हैं और जो मुस्लिम सोसाइटी के अंदर जो कह लीजिए कि आप जो कोड ऑफ लॉ है, वो तो कुरान और सुन्ना है, उसको चैलेंज किया जा रहा है। मैं आपको मिसाल देता हूँ। जैसे मगरब जो है, मगरब के अंदर इस बात को समझने की ज़रूरत है, जो मगरबी तहजीब की यलगार मैंने कही है, ये समझने की ज़रूरत है कि इस वक्त बरतानिया हो, वहाँ पर जो उनकी डेमोक्रेसी है, इस वक्त ज़ाहिर है पूरे मगरब के अंदर भी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स मौजूद हैं, लेकिन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का मतलब ये है कि जो आवाम की अक्सरियत जिस बात को पसंद कर ले वो कानून बन जाएगा, उसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता। हमारे यहाँ बिल्कुल डिफरेंट है। हमारे यहाँ ये है कि जो डेमोक्रेसी है उसके हदूद और क़यूद हैं। आपकी सेनेट, आपकी पार्लियामेंट के माथे के ऊपर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा है। यहाँ पर कोई कानून साजी इस अंदाज से नहीं हो सकती कि लोग कहें कि भाई आज से सूद हमारे लिए बेहतरीन है, लिहाजा हम सूद को जो है वो हलाल करते हैं। ये मुमकिन नहीं है। आपका कॉन्स्टिट्यूशन आपको पाबंद करता है कि कुरान और सुन्नत से मुतसादिम कोई बिल पेश नहीं किया जा सकता। लिहाजा ये पहला हमें मसला समझ आना चाहिए। फिर उसके बाद ये है कि जो इश्यूज़ आ रहे हैं वो इश्यूज़ हमारे सोसाइटी के नहीं हैं। अभी इससे पहले बिल पेश हुआ जिसके बारे में मगरब से ये बिल आया, वहाँ आज ये कानून लागू है कि कितनी बड़ा ही कोई मुजरिम हो,
کوئی بہت بڑا اس نے جرم کیا ہو اس کو سزائے موت نہیں دی جا سکتی. انہوں نے کہا کہ یہ سزائے موت کا قانون انسانوں کے لیے اور انسان کی تذلیل ہے, یہ نہیں دیا جائے گی. ہاں اس کو عمر قید دیں, اس کو دوسری سزا دیں, لیکن اس کو پھانسی پہ ہینگ نہیں کیا جا سکتا. جبکہ جو ہمارا قانون ہے, قرآن و سنت کا قانون ہے, اس نے تو نصوص کے معاملے کے اندر بہت سے چیزیں ہیں جس کے اندر سری طور پر حکم دیا ہے کہ یہ سزائے موت ہے. آپ دیکھیے کہ جو زنا کی ڈیفینیشن ہے اس کو تبدیل کر دیا گیا ہے, اور سوسائٹی کے اندر یہ بھی فساد آیا ہے. اور آج یہ کہا جاتا ہے کہ زنا جو ہے اس کی جب آپ نے ڈیفینیشن کو تبدیل کیا تو معاشرے کے اندر فحاشی بڑھنا شروع ہوئی. یہ معاشرے جو مغرب کا معاشرہ اس کی اقدار ہے. اس کے بعد تیسرا آپ دیکھیے کہ جو پچھلے عرصے کے اندر بل پیش ہوا ہے, یعنی جو ہمارے معاشرے کے اندر جس کا تصور موجود نہیں ہے, جو ڈومیسٹک وائلنس بل آیا ہے, اور وہ اس کا کہنا یہ ہے کہ آپ اپنی اولاد کو, اپنے بیٹے کو اس کی کسی غلطی کے اوپر سرزنش نہیں کر سکتے, اس کو آپ ڈانٹ ڈپٹ نہیں کر سکتے. آپ کی شریک حیات ہے, اس کے معاملے کے اندر کوئی آپ چیز سمجھانا چاہیں اس کو ڈانٹ ڈپٹ نہیں کر سکتے. اگر آپ یہ کریں گے آپ کا بیٹا, آپ کی اہلیہ تھانے کے اندر رپورٹ کرائے گی اور اس کے نتیجے کے اندر آپ کو 2 سال قید کی سزا بھی ہو سکتی ہے, آپ کو کچھ لاکھ جرمانہ بھی لگ سکتا ہے, اور پھر اس کے اندر یہ بھی موجود ہے کہ آپ کو ایک کڑا پہنا دیا جائے گا اور آپ کو کہہ دیا جائے گا کہ اتنے عرصے تک آپ اپنے گھر کے اندر نہیں جا سکتے. 100 فٹ یا 100 میٹر کے فاصلے سے اگر آپ نے وہ حدود کراس کی تو بزر جو ہے وہ بجے گا مقامی تھانے کے اندر, اور ایس ایچ او اور جو پولیس ہے وہ آپ کو وہاں سے گرفتار کر لے گی. اب یہ ایشوز ہمارے نہیں ہیں, نہ مسلم معاشرے کے ہیں, نہ پاکستان کے ہیں, نہ ہماری روایات کے ہیں. تو ظاہر ہے کہ یہ انویژن ہے جو وہاں سے مستقل جاری ہے. اور افسوس کی بات جو مجھے یہاں پر اپنے سامعین اور ناظرین کو بتانی بھی ہے, ان کو سمجھنا بھی چاہیے, پارلیمنٹ میں کون نمائندگی کر رہا ہے؟ ظاہر ہے کہ یہ مختلف پارٹیز ہیں جو معاشرے سے ووٹ لے کر اس جگہ پر پہنچی ہیں قانون سازی کے لیے, لیکن نہ انہیں اپنی معاشرتی اقدار کی تو پرواہ ہے, نہ اسلامی قانون کے بارے میں کچھ جانتے ہیں. اور یہ ایف اے ٹی ایف کا قانون اور اس کے نتیجے کے اندر جو مغربی آقا ہے, جو ویسٹ ہے, جو وہ قانون دیتا ہے, جو وہ شرائط دیتا ہے, بغیر پڑھے, بغیر چونکے چرا کے اس کو پارلیمنٹ میں پیش کر کے تو اس کو منظور کرواتے ہیں. یہ اس کی ایک بہترین شکل جو آپ کے سامنے آئی ہے کہ جو ٹرانسجنڈر ایکٹ کی صورت میں آئی ہے. لہٰذا یہ ثقافتی اور ان کی پوری جلغار ہے ہمارے معاشرے پر. اس کو روکنا, اس کی اویئرنیس دینا, یہ آج وقت کی ضرورت ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ٹرانسجنڈر ایکٹ ہے یہ خلاف شریعت ہے, یا اس کے حوالے سے جو اسلامی شرعی ادارے پاکستان کے اندر موجود ہیں ان کا اور اسلامی اسکالرز کا اس کے اوپر کیا موقف آیا ہے؟ اچھا, یہاں پہ ایک بڑی دلچسپ بات ہے, میں آپ کے سامنے کچھ اعداد و شمار بھی پیش کرتا ہوں. میں نے شروع میں بات کی کہ یہ بل جولائی 2018 کے اندر اسمبلی میں پیش ہوا, اور اس وقت قومی اسمبلی کے اندر ایک ہی نمائندے تھے جماعت اسلامی کے, عبدالاکبر چترالی. اللہ نے ان کو توفیق دی, انہوں نے اس کے اوپر کھڑے ہو کر اس کی بھرپور مخالفت کی. لیکن وہیں پر یہ بھی ہمارے لیے سوچنے کا مقام بھی ہے کہ اس ایوان کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی, مسلم لیگ کاف گروپ, مسلم لیگ نون اور تحریک انصاف, اور پھر ہماری مذہبی جماعتوں کے نمائندے, جمعیت علماء اسلام کی صورت میں یا باقی دیگر جماعتوں کے, کوئی نمائندہ بھی, کوئی ایم این اے, کوئی منسٹر بھی اس ایکٹ کے بارے میں کچھ نہیں بولا. عبدالاکبر چترالی نے آواز اٹھائی, لیکن ظاہر ہے کہ اکثریت کی بنیاد کے اوپر یہ بل پاس کر لیا گیا. اور جب یہ بل پاس ہو گیا تو پھر اعداد و شمار خود گورنمنٹ نے دیے ہیں کہ یہ 2018 جون سے 2021 جون کے اندر 28,730 درخواستیں موصول ہوئیں. اور ان درخواستوں کی روشنی میں آپ کو اگر میں اعداد و شمار دوں تو تقریباً 18,000 بلکہ 16,530 مرد حضرات نے درخواست دی کہ ہمیں عورت کے زمرے کے اندر ہماری جنس تبدیل کی جائے, ہمارے جذبات, احساسات عورت والے ہیں, اور وہ تبدیل کیا گیا. اور اسی طرح 12,154 عورتوں نے یہ اس ایکٹ کے بعد, اس قانون سازی کے بعد یہ کلیم کیا کہ وہ مرد ہیں, ان کو مرد کا جو ہے وہ آئیڈینٹی کارڈ جاری کیا جائے, اور انہوں نے اس کو تبدیل کیا. صرف جو خواجہ سرا کے حقوق کی بنیاد کے اوپر یہ بات کی جا رہی ہے
ان کے اندر صرف 9 مرد تھے، خواجہ سرا تھے، کہ جنہوں نے درخواست دی کہ ہم مکمل مرد ہیں، لہذا ہماری جینڈر تک جو ہے وہ تبدیل کی جائے۔ اسی طرح صرف 9 عورتیں تھیں، 9 خواجہ سرا تھے کہ جنہوں نے کہا کہ ہمیں عورت جو ہے وہ ڈکلیئر کیا جائے۔ یعنی اس کو آپ کہہ لیں کہ 0.01% کہیں اس کی بنتی ہے۔ باقی جو 16,000 مرد جو ہیں وہ عورت بن گئے، اور اسی طرح 12,000 عورتیں جو ہیں وہ مرد بن گئیں۔ اب آپ دیکھیے کہ اس سے کتنا بڑا فساد ہے۔ آپ کا وراثت کا سسٹم ختم ہو گیا، آپ نے معاشرے کے اندر ہم جنس پرستی کی فروغ کے لیے پورا قانونی راستہ کھول دیا، اور اس کے نتیجے کے اندر فساد آپ کہہ لیجیے کہ ارض جو ہے وہ معاشرے کے اندر کیوں نہیں ہوگا۔ یعنی اس معاملے کے اندر اگر شریعہ کو دیکھیں ہم، تو شریعہ کے اندر تو آپ قوم لوط کے بارے میں پڑھتے ہیں، یعنی اللہ رب رحمان کا تو ایسی قوم کے اوپر عذاب کا فیصلہ اٹل ہے، اور ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم ان قوانین کو چھیڑ کر اس کو تبدیل کر کے اس کی پشتی بانی کرنے جا رہے ہیں۔ اس وقت ضرورت یہ ہے کہ جو اسلامک اسکالرز ہیں، مختلف اسکول آف تھاٹس کے لوگ ہیں، ان کو یہ اویئرنیس دینی چاہیے۔ اس میں ایک مزے کی بات جو آپ کو بتانا چاہوں کہ پارلیمنٹ کے اندر جب یہ بل پیش ہوا، اور ابھی سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب نے جب اس پر گفتگو کی ہے، تو انہوں نے جو سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی بنی ہے اس کے لیے، اس کو یہ کہا کہ کم از کم اس بل کے انہی معاملات کو شرعی طور پر دیکھنے کے لیے، ظاہر ہے آپ ایکسپرٹس نہیں ہیں، ہمارا تو المیہ یہ ہے نا کہ ہمارا جو پارلیمنٹ کا ممبر ہے لاکھوں ووٹ لے کر پہنچتا ہے، ڈگریاں اس کے بعد بے شمار ہیں، لیکن قرآن کی سورہ اخلاص پڑھنے سے قاصر ہے۔ قوم نے بھی دیکھا ہے، ہم نے بھی دیکھا ہے، جب آپ کے پاس بنیادی معلومات دین کی بھی نہیں ہیں، ظاہر ہے کہ آپ جو منوان آ رہا ہے مغرب سے، اس کو منوان تسلیم کیے جا رہے ہیں۔ مشتاق خان صاحب نے تجویز دی وہاں پر کہ آپ اسلامی نظریاتی کونسل سے قبلہ ایاز صاحب جو اس کے چیئرمین ہیں، ان کو کم از کم اس اجلاس میں بلایا جائے۔ اسی طرح مفتی تقی عثمانی صاحب کو بلایا جائے، مفتی منیب الرحمان صاحب کو بلایا جائے۔ یہ وہ شخصیات ہیں کہ جن کے اوپر ہمارے پاکستان کی عوام کا اعتماد بھی ہے، جو اس پورے معاملے کو شرعی لحاظ سے، معاشرتی اعتبار سے اس کے کیا نتائج نکل سکتے ہیں، ان معاملے کے اندر صاحب علم اور صاحب رائے لوگ ہیں۔ لیکن پارلیمنٹ کی کمیٹی اور خود پارلیمنٹ اتنی خوف زدہ ہے کہ اتنا خوف زدہ اسلام سے تو ویسٹ نہیں ہے جتنے یہ لوگ خوف زدہ ہیں۔ انہوں نے کسی ایک کو بھی نہیں بلایا، اور نہ ہی یہ بل پیش ہونے سے پہلے اسلامی نظریاتی کونسل کو بھیجا گیا۔ اسی لیے اب مجبور ہو کر سینیٹر مشتاق خان نے اس کو وفاقی شرعی کورٹ کے اندر چیلنج کیا ہے، اور صرف جماعت اسلامی کھڑی ہے، اس کو ایک سینیٹر ہے اور اس نے جا کے اس کو چیلنج کیا ہے، اور 20 تاریخ کی شاید جو ہے اس کی ہیئرنگ ہے۔ اور ہماری اپیل یہ ہے کہ اس کی اویئرنیس پیدا کی جائے، لوگوں تک اس قانون کے بارے میں گفتگو کی جائے اور پہنچایا جائے کہ کتنا بڑا معاملہ ہمارے اس معاشرے کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے۔ اور اگر یہ خدا نہ خواستہ ایکٹ پاس ہوتا ہے تو ظاہر ہے کہ اللہ کے عذاب کو تو ہم براہ راست خود دعوت دیں گے، ہمارا معاشرتی سسٹم تباہ ہوگا، اور جو آنے والی جنریشنز ہیں اس وقت جو نیٹ کے ذریعے سے، انٹرنیٹس کے ذریعے سے یہ جو مغرب کی پوری ہمارے اوپر یلغار ہے، ظاہر ہے کہ وہ ہمارے خاندانی نظام کو تباہ و برباد کر دیں گے۔ اس لیے اس کا راستہ روکنا ضروری ہے۔ اس معاشرے کے اندر، جیسا کہ یہاں پہ ہم نے گفتگو کی ہے کہ اس معاشرے کے اندر اس ایکٹ کے حوالے سے جو ہومو سیکشولیٹی کا ایشو ہے، خاندانی نظام کا ایشو ہے، قانون وراثت کا ایشو ہے، یہ سارے ایشوز ہیں۔ اس حوالے سے جو ہے وہ مختلف جو اس سوسائٹی کے طبقات ہیں ان کا کیا کرنے کا کام ہے، یا وہ کیا اس حوالے سے کر سکتے ہیں؟ میرا اپنا خیال یہ ہے کہ جس طرح آج ہم نے یہ پروگرام کیا ہے، آپ کی وساطت سے بہت سارے لوگوں کو یہ اویئرنیس جائے گی۔ ایک تو ہمیں سوشل میڈیا کا بھرپور استعمال کرنے کی ضرورت ہے اس وقت۔ اسی طرح جو مختلف واک آف لائف کے لوگ ہیں، علماء ہیں، ان سے ہمیں اپیل کرنی چاہیے۔ مساجد کے اندر خطبات جمعہ کے اوپر علماء کو اس پر بات کرنی چاہیے، پبلک اویئرنیس دینی ضروری ہے۔ یعنی آپ پریکٹیکلی دیکھیے کہ ایک ممبر پارلیمنٹ ہے کہ جو اس کے خلاف کھڑا ہے، اور باقی جتنی پارٹیاں ہیں، یعنی باہر آ کے تو معاملات کے اوپر لڑنا، سیٹ کے لیے لڑنا، ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا، لیکن جو پچھلے تواتر سے اسلام دشمن جتنے بل آئے ہیں، یہ ساری پارٹیاں اکٹھی ہو کر، یونانیمس ہو کر اس کے حق کے اندر آواز دیتی ہیں۔ لہٰذا اس سینیٹر مشتاق احمد کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے ضروری ہے کہ پبلک کے اندر اویئرنیس ہو۔ تو جو ہمارے علماء کے فورم ہیں، جو ہمارے وکلاء کے فورم ہیں، جو ہمارے تعلیمی ادارے ہیں، ہماری یونیورسٹیز ہیں، یہاں پر جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، اسکالرز ہیں، ان کے سیمینار ہونے چاہیے، سوشل میڈیا کے ذریعے اس کی اویئرنیس جانی چاہیے،
اسی طرح سینٹ کی جو اسٹینڈنگ کمیٹی ہے، قومی اسمبلی ہے، سینٹ ہے، صدر ہے، پرائم منسٹر ہے، ان کے ای میلز جانے چاہیے. ان کو ای میل کے ذریعے اس ایکٹ کے اوپر اپنی ناراضگی کا اظہار بھی کرنا چاہیے، خوف خدا بھی ان کو دلانا چاہیے، اور اس سے بیزاری کا اعلان بھی کرنا چاہیے. ایک پریشر ہمیں بلڈ کرنے کی ضرورت ہے نیشنل وائڈ، پورے عوام کے ذریعے سے، تاکہ ان کو یہ خوف پیدا ہو. اللہ کا خوف تو ان کے پاس نہیں رہا، لیکن پبلک کا خوف ہو کہ جس کی بنیاد پر یہ اس حرکت کو کرنے سے باز آ جائے. یہ ہمارے کرنے کا کام ہے. ہمیں وسیع پیمانے پر اس کا ابلاغ کرنا چاہیے. کسی بھی معاشرے کے اندر یوتھ جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ چینج کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے، اور وہاں سے جو ہے وہ موومنٹ جو ہے وہ آگے بڑھتی ہے. تو پاکستان کی یوتھ کو آپ اس ایشو کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں؟ اچھا، اس پیغام سے پہلے میں ایک اور اہم بات کرنا چاہوں گا، کیونکہ جو ساری ہماری گفتگو کی ہے، ظاہر ہے کہ ابھی جب قانون ڈرائیو ہوا ہے اور مغرب کا حوالہ ظاہر ہے ہمارے پاس موجود ہے، لیکن جو افسوس کی بات ہے کہ پاکستان کے اندر جب یہ قانون کی شکل بننے جا رہا ہے، تو اس کے اندر انہوں نے کہیں پر بھی کسی اتھارٹی کو یا کسی کورٹ کو یا ماہرین کی کسی ٹیم کو اس کام کی ججمنٹ کے لیے، اس کو طے کرنے کے لیے، اس پر اظہار خیال کے لیے کوئی چانس نہیں دیا ہے. یعنی بات ثقیل نہ ہو تو میں سیدھی بات اگر آپ سے کروں کہ جو اس وقت سینٹ کے اندر یہ بل پیش ہوا ہے، اس کے اندر جو انہوں نے بات کی ہے کہ کوئی فرد بھی اگر وہ خیالات اس کے، جذبات اس کے آتے ہیں کہ میں مرد نہیں ہوں بلکہ عورت ہوں، تو اس کے لیے کوئی میڈیکل بورڈ نہیں ہے، کسی ڈاکٹر سے پرمیشن کی ضرورت نہیں ہے، کسی کو دکھانے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ اس کو دیکھ سکے، جانچ سکے، کسی ماہر نفسیات کو دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ انہوں نے اس کے لیے جو اصطلاح استعمال کی ہے کہ سیلف پرسیوڈ جینڈر آئیڈینٹی، کہ جو میرا اپنا ویژن ہے، میرا اپنا خیال ہے، بس اس کو کافی سمجھا جائے، کسی بورڈ کے سامنے وہ پیش نہیں ہوگا. لہذا اس بنیاد کے اوپر انڈیا کے اندر جب یہ قانون آیا ہے تو وہاں پر بھی انہوں نے اس کو اٹیچ کیا ہے کہ میڈیکل بورڈ فیصلہ کرے، اور میڈیکل بورڈ کی رائے کی روشنی کے اندر اس کا ڈسیژن کیا جائے کہ اس کی جینڈر جو ہے وہ تبدیل کیجیے نہ کہ نہ جائے. خود یورپ کے اندر 2 سال جو ہے وہ ایسے فرد کو زیر نگرانی رکھا جاتا ہے کہ جس کی، یہاں تو انہوں نے ساری سیدھی لپیٹ دی ہے، اور پارلیمنٹ کے اندر دلیل یہ دی گئی ہے کہ جی آپ اس کو حوالے کریں گے، ڈاکٹرز کا میڈیکل بورڈ بیٹھے گا، جب ایک فرد کہہ رہا ہے تو اس کے کہنے کو کافی سمجھا جائے اور اس کی بیس پہ کر دیا جائے. یوتھ کے حوالے سے میرا پیغام یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ یوتھ ہمارا مستقبل ہے، اور میری جو ہے وہ ہمبل ریکویسٹ تو اپنے یوتھ کے ساتھ یہی ہے کہ یہ اسٹڈی کریں، اسلام کے کوڈ آف لائف کو سمجھیں، اس کی پوری نفسیات کو دیکھیں. یہ ایک پورا نظام زندگی ہے جو اللہ رب رحمان نے انسان کا جو پیدا کرنے والا ہے، اس نے وہ تمام نقص سے اس کو درست کر کے بنایا ہے. اس کو پڑھیں اور ہم ویسٹ کی نکالی نہ کریں. ہماری اپنی تہذیب ہے، غالب تہذیب ہے، ہمیں اپنے نوجوان کو اس کے لیے تیار کرنا ہے. اور ظاہر ہے کہ نوجوان ایک بڑی تعداد کے اندر سوشل میڈیا سے منسلک ہے اور مختلف ایکٹیویٹیز کے اندر منسلک ہے. ان سے بھی میں گزارش کروں گا کہ یہ ایک اہم ایشو ہے، اس کو خود پڑھیں اور پھر اس کے ذریعے سے آپ ماسز کے اندر، یوتھ کے اندر اس کی اویئرنیس پیدا کریں. آپ پاکستان کا مستقبل ہیں. آپ کو آج اپنے ایسے قانون کو بننے سے روکنے کے لیے اپنی آواز اٹھانی چاہیے، توانا آواز، کہ جس کے نتیجے کے اندر اس معاشرے کا قتل بھی نہ ہو، اور یہ اسلام دشمنی جو اس وقت پورے ان جماعتوں کا وتیرہ بن گیا ہے، مغرب کی جو انہوں نے جگالی شروع کی ہے، اس سے بھی ہمیں نجات مل سکے. محترم ناظرین، آج کے اس پروگرام کے اندر ہم نے ٹرانسجنڈر ایکٹ، سوسائٹی پر اس کے اثرات اور اس کے حل کے حوالے سے گفتگو کی. ہم اپنے مہمان محمد ذیشان اختر صاحب کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتے ہیں، جنہوں نے ٹرانسجنڈر ایکٹ کے حوالے سے تمام پہلوؤں اور تمام نکات کے اوپر روشنی ڈالی. محترم ناظرین، آج کے اس پروگرام میں جہاں ہم نے ٹرانسجنڈر ایکٹ کے حوالے سے جو ہے وہ بات کی ہے، پاکستان کے ہم جو ہے جہاں پہ ہمارا تعلق چاہے کسی بھی سوسائٹی کے طبقے کے ساتھ ہو یا ہمارا تعلق کسی بھی آرگنائزیشن کے ساتھ ہو، لیکن جب پاکستان کی جغرافیائی اور نظریاتی سرحدوں کی بات ہو تو ہمیں اپنا بھرپور کردار ادا کرنا چاہیے. اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.